प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं आज के दिन के लिए और यीशु मसीह के ज़िंदा बबरकत और पुरफजल नाम में आप सबों को खुदावंद की हजूरी में सलाम अर्ज़ करता हूं। और हर रोज़ की तरह आज भी खुदावंद का कलाम आप तक लेकर आया हूं ताकि आप कलाम के वसीला से बरकत पाएँ और खुदा की बातें जो हमेशा हमें तरक्की की तरफ, सरफराजी की तरफ लेकर जाती हैं, सो इन बातों को हमें अपनी ज़िंदगी में मद्देनज़र रखना है ताकि हम खुदावंद में बढ़ते और तरक्की करते। ये मेरे अजीज़ों, आज का जो टॉपिक है उसकी तरफ बढ़ते हैं। और आज का जो टॉपिक है वो है पावर ऑफ प्रेयर, दुआ की ताकत। सो मेरे अजीज़ों, दुआएं हमेशा से असर करती हैं। जब भी कोई मुसीबत आती है, कोई तंगी आती है, किसी किस्म की भी कोई प्रॉब्लम इंसान की ज़िंदगी में आती है, मुल्क में आती है, घराने में आती है, ख़ानदानी तौर पर आती है, तो एक ही रास्ता होता है और वो रास्ता है दुआ का। क्योंकि रास्तबाज की दुआ से शहर सरफराजी पाता है। दुआ के वसीला से बहुत ही रास्ते तब्दील होते हैं। कठिन रास्ते दुआओं के वसीला से आसान हो जाते हैं। और मेरे अजीज़ों, बहुत सी इंसान की ज़िंदगियों में जो मुसीबतें आती हैं, मुश्किलात आती हैं, दुआ के वसीला से वो सब दूर हो जाती हैं। और कलाम मुक़द्दस में बार बार दुआ का ज़िक्र किया गया है कि हर वक्त दुआ करते रहो, दुआ में ठहरे रहो और दुआ हमेशा अपनी ज़िंदगी में कायम रखो। सो मेरे अजीज़ों, जितने भी अंबिया आए, जितने भी नबी आए, जितने भी बाइबल में खुदा के लोग आए, उन्होंने दुआ पर ज़्यादा ज़ोर दिया। क्योंकि दुआ के वसीला से तमाम हालात बदल जाते हैं, तमाम मुश्किलात जो हैं वो हल हो जाती हैं और इंसान दुआ के वसीला से अपनी मंजिल को पाता है। तो दुआ ही वो वाहिद कनेक्शन है जो खुदा के साथ हमें जोड़ती है। दुआ के वसीला से ही हम खुदा से बातें करते हैं, खुदा से अपनी प्रॉब्लम को शेयर करते हैं, दुआ से हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं, दुआ ही से हम खुदावंद से और ज़्यादा बरकतों को रिसीव करते हैं। सो दुआ ऐसा ज़रिया है जिसके वसीला से हम किसी भी ज़िंदगी को बदल सकते हैं। आप ख़ानदानी तौर पर देखें, आप पर्सनली लाइफ में देखें तो आपके इर्द गिर्द बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्हें खुदा का पता नहीं और वो खुदा से नावाकिफ़ हैं। लेकिन जब मेरे अजीज़ों आप उनके लिए दुआ करते हैं, आप उनके लिए बरकत चाहते हैं, आप उनके लिए दुआ में खड़े होते हैं, तो उसके वसीला से उनकी ज़िंदगियाँ तब्दील होती हैं और आप ही दुआ के ज़रिए उन्हें खुदा के पास ले आते हैं। दुआ ही के वसीला से आसमान जो है वो खुलता है और खुदा अपनी बरकतों को नाजिल करता है। सो हमेशा दुआ में ठहरे रहिए, खुदा की हजूरी में ठहरे रहिए। आइए मेरे अजीज़ों, मत्ती की अंजील उसका 7 बाब उसकी 7 आयत में देखें कि खुदा का कलाम दुआ के बारे में क्या कहता है। सो कलाम मुक़द्दस में यूँ लिखा है, मांगो तो तुमको दिया जाएगा, ढूंढोगे तो पाओगे, दरवाज़ा खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। खुदावंद के पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बाइस से बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। ये जो हवाला हमने पढ़ा है, मांगो तो तुमको दिया जाएगा। जब हम मांगते हैं, खुदा से मांगने का तरीका जो है, खुदा से मांगने का जो एक मेथड है वो ये है कि हम खुदा के आगे झुकें। दुआ के ज़रिए से ही हम खुदा से मांग सकते हैं, क्योंकि खुदा का कलाम कहता है मांगो तो तुमको दिया जाएगा। और मांगना कैसे है? हमें दुआ में ठहरना है, हमें दुआ में खड़े रहना है, हमें दुआ में खुदा से रफ़ाकत रखनी है, तब ही हम खुदा से मांग सकते हैं और फिर पा भी लेंगे। क्योंकि सिर्फ मांगना ही नहीं कलाम में लिखा गया, बल्कि उसमें देने का भी ज़िक्र है। खुदा देता है, खुदा जब भी देता है वो अपने लोगों को वाफर मिकदार में देता है, कसरत से देता है। अगर दुआ में असर हो, दुआ में ताकत हो, तो आप खुदा से अपनी इल्तिजाओं को, अपनी मुनाजातों को पूरा कर सकते हैं। ऐसी मुनाजातें जो खुदावंद की हजूरी में, जो खुदावंद के हजूर में मांगी जाती हैं, जो किसी दूसरे इंसान के लिए नुकसान का बायस नहीं बल्कि दूसरों के लिए बरकत का बायस हैं, ऐसी दुआएं असर करती हैं और ऐसी दुआएं खुदावंद की हजूरी में कबूल होती हैं। बाज़ औक़ात हम दूसरों के लिए बरकत नहीं चाहते बल्कि कुछ और ही मांग लेते हैं, लेकिन खुदा को ये पसंद नहीं। खुदा मोहब्बत का खुदा है। खुदा हमेशा अपने लोगों से प्यार करता है
اور وہ محبت کا درس دیتا ہے. اس لیے ہماری دعائیں جو ہیں وہ نیگیٹو نہیں ہونی چاہیے بلکہ پازیٹیو ہونی چاہیے. ہماری دعا میں اثر تب ہی ہوگا جب ہم پورے طور سے، پورے دل سے، پوری جان سے، پوری عقل سے ہم خدا سے مانگیں گے تو ضرور خداوند ہماری دعاؤں کو سنے گا. اور میرے عزیزو، جب ہم کسی بھی مشکل میں ہوتے ہیں، کسی ملک میں بھی مصیبت آتی ہے، کوئی بھی پریشانی آتی ہے، تو ہمارا کام ہے کہ ہم خدا سے مانگیں. اس شہر کے لیے، اس ملک کے لیے ترس کو مانگیں، خدا کے ترس کو مانگیں، خدا کے رحم کو مانگیں، خدا سے اپیل کریں، خدا سے التجا کریں کہ خدا ان حالات کو بدل، اس ملک کو بدل، تاکہ یہاں تیرا پاک روح بڑی کثرت کے ساتھ کام کرے اور زندگیوں میں تبدیلی آئے. اس طرح کی دعائیں ہماری زندگی میں ہونی چاہیے تاکہ خدا ہمیں برکتوں سے لبریز کرے. اگر آپ اپنی دعا کو با اثر بنانا چاہتے ہیں تو پازیٹیو دعا کیجئے تاکہ خدا آپ کی دعا میں طاقت کو اور بڑھائے. پاورفل پریئر کے لیے ہمیں خدا کے ساتھ کنیکشن کرنا ہے، خدا کے ساتھ محبت کرنی، خدا کے ساتھ کامل ایمان کے ساتھ خدا سے دعا کرنی ہے، تب ہی ہماری دعاؤں میں اثر ہوگا. متی کی انجیل اس کا 21 باب اس کی 22 آیت میں یوں مرقوم ہے، اور جو کچھ دعا میں ایمان کے ساتھ مانگو گے وہ سب تم کو ملے گا. دعا ایمان کے ساتھ مانگنی ہے. یہ نہیں کہنا کہ شاید مجھے ملے گا یا نہیں ملے گا، شاید میں خدا مجھے دے گا یا نہیں دے گا. اس طرح کی اگر ہم ایمان رکھیں گے، اس طرح کا بلیو کریں گے تو میرے عزیزو ہماری دعا میں اثر نہیں ہوگا، ہماری دعا قبول نہیں ہوگی، کیونکہ خدا شک والے بندے کو پسند نہیں کرتا. خدا ہمیشہ راست باز کی دعا کو سنتا ہے. زندگیاں سرفرازی پاتی ہیں اور میرے عزیزو حالات بدلنا شروع ہو جاتے ہیں. آپ ایمان کے ساتھ دعا مانگیں، خدا آپ کو سب کچھ مہیا کرے گا، کیونکہ خدا ہمارا زندہ خدا ہے جو سنتا ہے اور جو بولتا بھی ہے اور جو چھوتا بھی ہے. سو میرے عزیزو اس کے سامنے اپنی دعاؤں التجاؤں کو رکھیں. اور اگر ہم دیکھیں تو ایلیا نبی خدا کے قریب تھا، تو اس نے جب آسمان بند تھا، بارش نہیں ہو رہی تھی، تو اس نے خدا سے دعا کی اور اس کی دعا کے وسیلہ سے آسمان کھل گیا اور مینہ برسنا شروع ہو گیا. سو اگر آپ بھی روحانی برکتوں کے لیے چاہتے ہیں کہ ہماری زندگی میں بھی روحانی برکتوں کی بارش ہو، تو آپ بھی ایلیا نبی کی طرح دعا کیجیے. ایمان کے ساتھ دعا کریں گے تو خدا آپ کی دعا کو ضرور قبول کرے گا. اگر ہم حنا کو دیکھیں تو میرے عزیزو وہ بھی ہیکل میں خدا کی حضوری میں پورے طور پر پورے دل سے خداوند کی حضوری میں دعا کرتی تھی، اور خداوند نے اپنی بندی کی آواز کو سنا، آسمان تک آواز پہنچی، اور میرے عزیز و سیمول نبی جو ہے خداوند نے اسے عنایت کیا. اور اس نے بھی پھر جو خدا سے عہد کیا تھا. بعض اوقات ہم دعاؤں میں عہد کرتے ہیں، خداوند سے منت کرتے ہیں کہ خدا اگر میرا یہ کام ہو جائے گا تو میں فلاں بات کو پورا کروں گا، میں فلاں اس بات کا عہد کرتا ہوں کہ جب تو میری دعا کو سن لے گا تو میں اس کے بعد اس عمل کو کروں گا. اپنی دعا قبول ہونے کے بعد خدا کو بھول جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ پھر کبھی صحیح، اگلی دعا جب خدا سے کروں گا تو اس میں پورا کر دوں گا، ابھی میں اپنی حاجت کو جو ہے وہ پورا کر لوں، ابھی میں جو خدا نے مجھے بلیسنگ دی ہے میں صرف اپنے تک ہی محدود کر لوں اور دوسروں تک اسے نہ پہنچنے دوں. سو میرے عزیز و خدا اس چیز کو بھی پسند نہیں کرتا. حنا نے عہد باندھا تھا کہ وہ سیمول نبی کو خدا کی خدمت کے لیے پیش کرے گی. سو حنا نے اس عمل کو پورا کیا، اس نے اس بات کو پورا کیا، خداوند کی حضوری میں جو عہد باندھا تھا اس کو اس نے پورا کیا. خدا کا کلام ہمیں بار بار کہتا ہے کہ دعا میں ٹھہرو. خود یسوع مسیح جو ہیں وہ باپ کی مرضی کو پورا جب کرتے ہیں تو باغ گتسمنی میں اپنے باپ سے دعا کرتے ہیں کہ اے باپ میری نہیں بلکہ تیری مرضی پوری ہو. دعا میں ٹھہرتے ہیں، شاگردوں سے کہتے ہیں کہ جاگتے رہو، دعا کرو. اور یسوع مسیح ہر وقت دعا میں ٹھہرتے تھے. وہ بیابانوں میں جا کر دعا کیا کرتے تھے. پہاڑوں پر اگر آپ دیکھیں تو خدا کے نبی
जाकर खुदा से बातें किया करते थे। दुआ के ज़रिया से वो खुदा से रफ़ाकत रखते थे और खुदावंद उनकी दुआ को सुनता था। सो पावरफुल प्रेयर के लिए ज़रूरी है कि आपका ईमान मजबूत होना चाहिए। आप खुदा से जो मांग रहे हैं उसे बिलीव करें कि खुदा से मैंने जो कुछ मांगा है खुदा ने मुझे दे दिया है। जब भी दुआ करें हमेशा दुआ के आखिर में ये ज़रूर कहें कि खुदावंद मैंने जो तुझसे मांगा तूने मुझे दे दिया, मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ। सो पावरफुल प्रेयर के लिए हमेशा अपने आप को तैयार रखें, क्योंकि पावरफुल प्रेयर से ही हालात बदलेंगे, सब कुछ बदलेगा और आप एक खुशहाल ज़िंदगी गुजारेंगे। खुदावंद इस कलाम के वसीला से आप सबों को बरकत दे। आमीन। गॉड ब्लेस यू ऑल।